अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यंग पाकिस्तान चैनल और मैं वसीम अख्तर हूँ। आज जो है ये आपको बताऊं कि इस वक्त इमरान खान की जो मकबूलियत है और जो इस वक्त लोग जिस तरह उसके साथ खड़े हुए हैं, तो उन्होंने जो हमारे करम फरमा हैं, जो आंखें लगा के बैठे हुए हैं, उनके लिए एक मुसीबत खड़ी कर दी है। लेकिन इस इशू को बाद में डिस्कस करते हैं। लेकिन इस हवाले से मेरे पास जो है जो इस्लामाबाद के वाकफ़ान हाल हैं, जिनको सोर्सेज भी कहा जाता है और भी, तो उनसे आज मेरी बात हुई। तो उस हवाले से जो इतलात आई उसका बाद में ज़िक्र करते हैं। लेकिन पहले आज ज़िक्र करते हैं क्योंकि आज पीटीआई के लिए किसी भी जगह पे जो है कोई उनको स्पेस नहीं दी जा रही। और वो हमारी अदालतें जो हैं, जो 139वें नंबर पे हैं दुनिया में, और इस वक्त 2 मिलियन से ज़्यादा केसेस ज़ेर इल्तवा हैं, तो ये ऐसे नहीं है। तो इसके पीछे जो है ये सिर्फ जो पेंडेंसी है ये ज़ायद केसेस की वजह से नहीं है, लेकिन इसके अंदर बहुत सारे और अवामिल भी शामिल हैं। क्योंकि अगर आप देखें तो जिस वक्त आपने देखा 62(1)(f) का जब केस था, तो उस दौरान भी आपने प्रोसीडिंग देखी, कैसे इंसाफ जो था उबल उबल कर बाहर आ रहा था, जो कि आज आ भी गया। और कैसे जो था जो वकील थे उनको सुना जा रहा था। लेकिन जब दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जब पीटीआई का केस आता है सुप्रीम कोर्ट में, तो उस वक्त क्या होता है, वो चंद दिलचस्प चीज़ें हैं जो आपके सामने मैं रखना चाहता हूँ। कि लेवल प्लेइंग फील्ड का केस जब चल रहा था, तो उस मौके पे हमारे चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने लतीफ़ खोसा को बड़े दिलचस्प उन्होंने इसके अंदर रिमार्क्स दिए, जिससे आप तस्दीक का पहलू निकलता है या नहीं निकलता, ये आप खुद फैसला कर लें। कि उन्होंने कहा कि तकरीर नहीं, ये बताएं कि रिपोर्ट में क्या गलत है, जो इलेक्शन कमीशन की रिपोर्ट थी। फिर दूसरी मौके पे उन्होंने कहा कि आप रिपोर्ट को झुटला रहे हैं, तो जवाब तहरीरी तौर पर देना होगा। इसके अलावा उन्होंने ये कहा कि जब लतीफ़ खोसा ने ये कहा कि पीटीआई की किसी भी फ्रंट लाइन क़यादत के कागजात मंजूर नहीं हुए, तो उन्होंने कहा कि क्या 100% कागजात मंजूर कर दें, ज़बानी तकरीर नहीं चल सकती। फिर उन्होंने एक मौके पे ये कहा कि आप क्या हुक्म चाहते हैं, जो कहते हैं वो हम लिखवा देते हैं। फिर एक मौके पे उन्होंने ये भी कहा कि अदालत के सामने दुखड़े ना सुनाएं। भाई, अदालत में अगर दुखड़े नहीं सुनाएंगे तो फिर कहाँ सुनाएंगे, इंसाफ कहाँ से मिलेगा। दुखड़े इसलिए सुनाए जाते हैं कि इंसाफ हो। लेकिन बहरहाल ये कहा गया। फिर ये भी कहा गया कि हम सुप्रीम कोर्ट हैं, हम किसी की कंपेन नहीं चला सकते। दफ़ा 144 और एमपीओ सबके लिए होगा। क्योंकि लतीफ़ खोसा ये कह रहे थे कि जो है वो पीटीआई के जो लोग हैं उनको एमपीओ में दोबारा गिरफ्तार कर लिया जाता। तो उन्होंने कहा कि जी एमपीओ सबके लिए होगा, जबकि जो कुछ होता रहा हमारे यहाँ एमपीओ में, जिस तरह लोग गिरफ्तार होते रहे, जिस तरह कागजात नामजदगी छीने जाते रहे, जिस तरह लोगों को तजवीज़ और तायद कुनिंदा गायब किए जाते रहे, पूरी दुनिया ने इस मीडिया पे देखा। और पूरी जो है पूरी कौम जानती है कि क्या हुआ। लेकिन उस हवाले से कोई चीज़ सुनने के लिए वो तैयार नहीं है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन की जो रिपोर्ट है उसी को उन्होंने जो है हतमी तस्वुर कर लिया है। तो फिर जब इलेक्शन कमीशन के हवाले से सवाल हुआ, तो फिर चीफ जस्टिस ने ये भी कहा कि इलेक्शन कमीशन इंतखाबात करवाए या मुकदमात भुगते। बड़ी अजीब सा लगा, लेकिन बहरहाल उनके ये इस तरह थे। फिर एक मौके पे लतीफ़ खोसा ने ये कहा कि जी मेरे मुंशी से यहाँ पे कागजात छीने गए। तो उन्होंने कहा कि आपके मुंशी की दरख्वास्त नहीं सुनूंगा। तो और अगली तारीख तक के लिए मुलतवी कर दिया केस। तो पीटीआई के साथ वही हो रहा है जो तारीख पे तारीख हो रही है। और अभी तक तो जो है उनको किसी भी केस में जिसके लिए वो गए, उनकी आला अदलिया से उनकी जो है उस केस में उनको कोई दाद रसी नहीं मिली। इसके बाद बल्ले के निशान के केस के ऊपर भी बड़े दिलचस्प रिमार्क्स सामने आए। जिस वक्त बल्ले के निशान का केस जब चल रहा था, तो उस वक्त हामिद अली ख़ान मौजूद नहीं थे। तो चीफ जस्टिस ने कहा कि हामिद ख़ान को बुलवाएं। और ये क्या है कि आप कमरा अदालत में आने की भी जहमत ना करें, तो हम क्या करें। इसके फौरी बाद वो रोस्टम पे जब आ गए, और बार बार ये दरख्वास्त की जाती रही
کہ جی یہ کیس آج ہی سن لیا جائے، لیکن وہ نہیں سنا گیا اور وہ 10 جنوری تک ملتوی کر دیا گیا۔ اب کل پشاور ہائی کورٹ میں اس کا فیصلہ ہے، دیکھیں وہاں سے جو ہے وہ کیا فیصلہ آتا ہے۔ جبکہ دوسری طرف اگر آپ دیکھیں تو ہر طریقے سے جو ہے اس کو مسلم لیگ نون کو فیسیلیٹیٹ ہو رہی ہے، ان کے سارے کاغذات نامزدگی بھی منظور ہو گئے، اور جو ایک آخری ہرڈل تھی وہ بھی آج دور کر دی گئی 62(1)(f) کی، جبکہ ادھر شاہ محمود قریشی، صنم جاوید، حماد اظہر سمیت سب کے، اور آج تو پرویز الہی اور ان کی اہلیہ کے جو ہیں وہ کاغذات، ان کے اوپر جو اپیل تھی وہ بھی مسترد کر دی گئی۔ اب آتے ہیں ناظرین اس خبر کی طرف۔ میں نے آج کچھ لوگوں سے رابطہ کیا تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ یہ جو اس وقت ہو رہا ہے الیکشن کے التوا کے حوالے سے کچھ ڈیولپمنٹس جو ہو رہی ہیں کہ جو ہے سینٹ سے ریزولوشن منظور ہو جاتی ہے آل آف اے سڈن، اور اسی وقت وہ جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو بھجوا دی جاتی ہے، اس کے بعد پھر الیکشن کمیشن کے سیکرٹری کا استعفیٰ آ جاتا ہے، اور پھر یہ سنا جا رہا تھا کہ اس طرح کی اطلاعات آ رہی تھیں کہ جو کانسٹیٹیوشن ایونیو ہے اس کے اوپر جو اہم شخصیات ہیں ان میں سے بھی کچھ لوگوں کے استعفے آئیں گے، تاکہ جو ہے الیکشن کا التوا، اگر الیکشن کمیشن ہی مکمل نہ ہو تو پھر الیکشن کا جو ہے وہ انعقاد کیسے ہوگا۔ تو اس حوالے سے میں یہ سوچ رہا تھا کہ بھئی اب انجینئرنگ بھی کر کے انہوں نے پوری دیکھ لی، کس طرح انہوں نے حلقہ بندیوں میں کیا، کس طرح پی ٹی آئی کی قیادت کو باہر کیا، کس طرح جو ہے وہ جو باقی تجویز تائید کنندہ تھے ان کے ساتھ جو کچھ ہوا، جلسہ جلوس کی اجازت کوئی نہیں۔ تو وہ اس حوالے سے میں سوچ رہا تھا کہ اس کے باوجود بھی جو ہے وہ پی ٹی آئی میدان سے نہیں جا رہی۔ تو میں نے اس حوالے سے پوچھا کہ جو الیکشن کے التوا کی خبریں آ رہی تھیں، تو میں نے کچھ واقفان حال سے جب اس بارے میں پوچھا تو انہوں نے ایک طنزیہ سی مسکراہٹ اور فاتحانہ قسم کی مسکراہٹ چہرے پہ لا کے کہا کہ دیکھیں ابھی آنے والے وقت میں اور بہت کچھ ہوگا۔ تو الیکشن کا جو ہے وہ تو ان کا یہ کہنا تھا، میں ایز اٹ از جو ان کے الفاظ ہیں وہ دہرا دیتا ہوں کہ الیکشن کا انعقاد جو ہے وہ تو مشکل نظر آتا ہے، اور یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے قرارداد، پھر سیکرٹری الیکشن کمیشن کا جو استعفیٰ، اور پھر باقی جو معاملات ہیں، تو انہوں نے کہا کہ یہ بے سبب نہیں ہے، اس کے اوپر جو ہے سب کچھ جو ہے یہ ایک منصوبے کے تحت ہو رہا ہے۔ اور کیونکہ ان کا کہنا یہ تھا کہ ریزن اس کی یہ ہے کہ سب کچھ بھی کر لیں، سب کچھ کر بھی لیا، سب کچھ کر کے دیکھ بھی لیا، لیکن اس کے باوجود بھی عوام جو ہے وہ اس بات پر تلی ہوئی ہے کہ وہ 8 فروری کو نکلیں گے اور اپنا جو حق رائے دہی ہے استعمال کریں گے، اور جتنے بھی سروے کروا کے دیکھ لیے گئے ہیں اس میں پی ٹی آئی کی مقبولیت جو ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ تو اس کو جو ہے، اور الیکشن والے دن سب سے بڑا مسئلہ سیکیورٹی کا ہوگا، کیونکہ اس دن کروڑوں ووٹر جو ہیں وہ موبلائز ہوئے ہوں گے، تو اس وقت موقع پہ ایک ہلکی سی چنگاری جو ہے وہ پورے کھیل کو بگاڑ سکتی ہے۔ تو اس وجہ سے یہ بھی ایک کنسرن تھا ان کا۔ تو اس وجہ سے ان کا جو میرے جو واقفان حال جن سے میری بات ہوئی، ان کا الیکشن کے انعقاد کے حوالے سے بہت سارے جو تھے وہ ایکشن، اور ان کی بات سے جو میں نے اخذ کیا وہ یہ تھا کہ الیکشن کا جو ہے انعقاد وہ کوئی بہت زیادہ یقینی نہیں ہے۔ ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔